वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाली बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। भेजूंगा, ईसा के बाद भेजूंगा, दाऊद के बाद भेजूंगा, जुल्किफ्ल के बाद भेजूंगा, किसके बाद भेजूंगा ये नहीं बताया, बस इतना का वो आएगा। अब वो आएगा, कब आएगा इसका इंतजार करना होगा। तो फिर क्या होता है पता है, अब यहाँ से गुफ्तगू का आगाज होता है। आदम को जन्नत में रखा, मलाइका का मस्जिद बनाया, उसके बाद खता इज्तिहादी पर जन्नत से बाहर किया। तो उस वक्त आदम रोते हैं, रोते रोते कहते हैं या रसूल अल्लाह देर न करें, आप तशरीफ लाएं ताकि मेरी मदद हो जाए। आका देर न करें, आप तशरीफ लाएं मेरी मदद हो जाए। लेकिन उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम की बातों पर आने का वक्त नहीं था, इसलिए कि कुदरत ने फैसला कर लिया था, कुदरत का कलम लिख चुका था। लेकिन बारी आती है शीश की, जिस वक्त शीश को आंखों में आंसू आते हैं, उस हबीब की यादें आती है। आखिर वो कितने खुशनसीब होंगे जो हबीब का मुकड़ा तकेंगे, जो हबीब की जियारत करेंगे, जो हबीब के रुख अनवर पर टिकटिकी बांध कर नजरें जमाएंगे, मर्तबे सहाबियत पर पहुंचेंगे। तो शीश तन्हाइयों में कहते हैं या रसूल अल्लाह देर न करें, तशरीफ लाएं ताकि वो रुखे बद्दुआ मैं भी तो देख लूं। वक्त आता है नूह का, नूह जब अल्लाह अकबर आते हैं कश्ती के अंदर, कश्ती चलती है, रुकने का नाम नहीं लेती। उस वक्त नूह तन्हाइयों के अंदर दिल ही दिल में कहते हैं, मन ही मन में कहते हैं या रसूल अल्लाह देर न करें, तशरीफ लाएं, आका आ तो जाए ताकि मेरी कश्ती को किनारा मिल जाए। आखिर वो नबी न आया, लेकिन उसके नाम की आहों ने कश्ती को किनारा अता कर दिया। फिर एक दिन वो भी आता है कि जनाबे मूसा को सताया जाता है, मूसा को सताया गया तो जनाबे मूसा तन्हाइयों में रात की आखिरी पहर में आहें भरते हैं या रसूल अल्लाह देर न करे, तशरीफ लाएं, आप आए तो मुझे फिरौनियों से निजात मिल जाए। इब्राहिम रात की तन्हाइयों में आहें भरते हैं या रसूल अल्लाह देर न करें, आप आए तो मुझे नमरूदियों से निजात मिल जाए। उसके बाद जमाना बीतता गया, ईसा हजरत यूसुफ को जेल डाला गया, हुजूर देर न करें, आप आए तो जेल से रिहाई मिल जाए। वो आका आए तो नहीं, लेकिन उनके नाम ने जो है, अल्लाह अकबर नाम की बरकतों ने यूसुफ को जेल से निकाल कर मिस्र का तख्त अता कर दिया। लेकिन जमाना बीतता गया, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को स्लेब पर चढ़ाने का मंसूबा हुआ तो ईसा कहते थे हुजूर देर न करें, तशरीफ लाएं ताकि मुझे इन जालिमों से निजात मिले। खुदा का करना ये, नाम मोहम्मद क्या जबान पे आया, नाम मोहम्मद क्या लबों पे आया। जनाब ईसा को स्लेब पर चढ़ाने वालों का मंसूबा खाक में मिल गया और उसके बाद ईसा को आसमानों पर उठा लिया गया। आसमानों पर ईसा उठे, उसके दरमियान आसमानों से उठने के दरमियान से लेकर के हुजूर की आमद तक 570 साल का फासला है, तकरीबन कमोबेश 6 सदियां हैं। उसके बाद हुआ क्या, शैतान ने अपने पैर फैलाए। हुआ ये है, आप गौर फरमाए, मीलाद यूं ही नहीं होती, ये अचानक हादसे का नाम नहीं है। अल्लाह अकबर, मीलाद उसका नाम है जिसकी दुआ आदम करते हैं, जिसकी दुआ शीश करते हैं, जिसकी दुआ नूह करते हैं, जिसकी दुआ इब्राहिम करते हैं, जिसकी दुआ मूसा करते हैं, जिसकी दुआ ईसा करते हैं। इसी पर बस नहीं, उसके बाद जमाने में जब शैतान ने अपने कदमों को फैलाया, कदमों को शैतान ने फैलाया, लोगों को दरिंदों से बदतर बनाया, लोगों को जानवरों से बदतर बनाया, लोगों को जो है माअज़ल्लाह इतना दरिंदा और वहशी सिफत बना दिया कि लोग अपनी बेटियों को अपने हाथों से जिंदा दफन करते हैं। जब बेटियां जिंदा दफन होती है तो उनके दिलों से हौक उठती है, आवाज आती है या रसूल अल्लाह देर न करें, जल्दी तशरीफ लाए। बच्चियां कब तक दफन होती रहेगी, बच्चियों का गला कब तक के घोंटा जाता रहेगा, या रसूल अल्लाह देर न करे, तशरीफ लाए। लेकिन अल्लाह अकबर, अभी वक्त न आया था। उसके बाद का हालत ये थी कि माओ के साथ अपना उसका खुद का सगा बेटा ज़िना करता था, माँ के साथ जब वो मुब्तलाए ज़िना होता तो उस वक्त मरियम की आहें बुलंद होती और मरियम की रूह तड़पती और कहती या रसूल अल्लाह देर न करें। कब तक मरियम सिफत औरतें अपनी आबरू को खोती रहेगी, अपनी इज्जत को रोती रहेगी। हुजूर तशरीफ लाए ना, ओ मदीने के माहे तमाम, जरा आए भी तो, औरतों की आबरू बचाए भी तो। जब शौहर की चिता पर औरत को जिंदा जला दिया जाता, बेवाओं को जिंदा जलाया जाता, वो जलती हुई औरतें कहती या रसूल अल्लाह देर न करें, तशरीफ लाए, आका देर न करें, तशरीफ लाए। उसके बाद हालात ये होते, कमजोरों को सताया जाता, कमजोरों की हौक उठती, या रसूल अल्लाह देर न करे, तशरीफ लाए। हालत ये थी, लोग काबे का तवाफ नंगे हो करके करते तो काबा रो रो कर कहता है या रसूल अल्लाह देर न करे, तशरीफ लाए। नंगों को तो इंसान देखना पसंद नहीं करते, ये कितने नंगे हैं कि मजबूरन मेरी निगाहें इनके वजूद पे उठती है तो मैं हया से निगाहें झुका लेता हूँ। आका काबा भी इन बेहयाई के मनाजिर से शर्मशार है। या रसूल अल्लाह
اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. کعبہ کہتا ہے دیر نہ کرے تشریف لائے. صفا مروا پر لوگ زنا کرتے ہیں. صفا مروا کی پہاڑیاں کہتی ہے یا رسول اللہ ہم تو دوڑ کر کے گناہوں کو مٹانے کے لیے تھے لیکن ہم پہ بھی زنا ہونے لگا. قوم اتنی ناقدری کہ جنہوں نے زنا کیے اللہ نے ان کو پتھر کا بنا دیا, انہی کو وہاں کھڑا کر کے لوگ پوجنے لگے. یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. ہوائیں کہتی حضور دیر نہ کرے تشریف لائے. فضائیں کہتی یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. زنا کی وجہ سے جو تار تار عصمتیں ہو رہی تھی وہ کہتی حضور دیر نہ کرے تشریف لائے. دفن ہوتی ہوئی بچیاں کہتی ہے یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. اللہ اکبر. پورے زمانے کے اندر چپے چپے پر, زمین کے سینے سینے پر, آسمان کے وجود پر, عرش کے لوح لوح پر اس طریقے سے زمانے کے اندر ایک آواز گونج رہی تھی یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. ظلم کا خاتمہ کریں, عدل کو قائم کریں, کفر کا خاتمہ کریں, ایمان کا اجالا پھیلائیں. لوگوں کو میلاد کی قدر نہیں ہے, میلاد کی قدر پوچھنا ہے تو کعبے سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے دفن ہوتی ہوئی بچیوں سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے اللہ اکبر عصمتیں تار تار ہونے والی ماؤں کے کلیجے سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے لٹنے والے مظلوموں سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے دفن ہوتے والے مزدوروں سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے صفا مروا کی پہاڑیوں سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے روتے ہوئے آدم سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے نوح کی کشتی سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے رفع ادریس سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے حسن یوسف سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے رہن داؤدی سے پوچھ. میلاد کی قدر پوچھنا ہے ان انبیاء سے پوچھ جو دعائیں کرتے آئے بھرتے رب کی بارگاہ میں آنسوؤں کی سوگات لٹاتے ہوئے اپنے اپنے زمانے میں نبی کے ڈنکے بجاتے ہوئے دنیا سے کوچ کر گئے. لیکن جب وہ زمانہ آیا اب سب ختم ہو چکے تھے. عیسیٰ پر انبیاء بنی اسرائیل کا خاتمہ ہو چکا تھا. اب سارا زمانہ کہتا تھا یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے. اسی رسول کو آنا تھا جس کے لیے وعدہ عہد میثاق کے طور پر لیا گیا تھا. اسی رسول کو آنا تھا, سب منتظر تھے, وہ منتظر تھا. اسی رسول کو آنا تھا جس کے صدقے میں کائنات بنی تھی. تو قدرت کا نقیب مشیت کی طرف سے اعلان کرتا ہے اور رسول کو پکارنے والوں اب وہ رسول آ رہا ہے لیکن بڑی شان سے آ رہا ہے. اور پھر کیسے آتا ہے اللہ اکبر. وہ عبداللہ کی پیشانی سے آمنہ کے شکم میں منتقل ہوتا ہے تو آمنہ کہتی ہے کہ جس وقت میرے جسم میں خوشبو آنے لگی میں ابھی سمجھ نہیں پائی کہ میں ماں بننے والی ہوں. میں سمجھ نہ سکی لیکن خوشبو آتی تھی, خوشبو لگائے بغیر خوشبو آتی تھی. نورانیت کا عالم یہ تھا کہ میرے بدن سے نور چھن چھن کے نکلتا تھا. حال یہ تھا پتھروں پہ قدم رکھتی تو موم ہو جاتے, بکریاں مجھے سجدہ کرتی, درختوں سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. ایسے میں یہ ہوا کہ میں نے پریشان ہو کر کے سوچا مجھ پر جادو تو نہیں. کسی خواب میں آنے والے نے آ کر کہا بی بی آمنہ تجھ پر جادو نہیں. اس کی صورت عبد المطلب کے چہرے سے ملتی تھی. میں نے پوچھا تو ہے کون؟ اے بابا تو ہے کون کہ تو کہتا ہے تجھ پہ جادو تو نہیں؟ پھر یہ خوشبو کیسی, یہ جو ہے نورانیت کیسی, یہ انداز کیسا کہ پتھر موم ہوتے ہیں, بکریاں سجدہ کرتی ہے, درخت سلام کرتے ہیں. تو آنے والے بزرگ نے کہا بیٹی آمنہ میں تیرا بابا ابراہیم ہوں, مجھے دنیا خلیل اللہ کہتی ہے, تجھ پہ جادو نہیں. یہ ساری کرامتیں جو دیکھ رہی ہے, یہ ساری برکتیں تو جو دیکھ رہی ہے, یہ ساری رحمتیں جو دیکھ رہی ہے, تیرے شکم میں وہ آیا ہے جو انبیاء جس کا انتظار کر رہے تھے. تو امام الانبیاء کی ماں ہے, تیرا بیٹا محبوب خدا ہے, تیرا بیٹا مصطفیٰ ہے, تیرا بیٹا مجتبی ہے, تیرا بیٹا خدا کا حبیب ہے. آمنہ کو اطمینان ہوا لیکن اب آمنہ سرگردہ تھی, اب آمنہ بھی منتظر تھی. کہتی تھی یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائیں. ذرا
उस रुखी अनवर को मैं भी तो तकूं कि जिसे आना है, जिसकी खुशबू मेरे शिकम में रहते हुए इतनी आती है, जब वो बाहर आएगा तो खुशबू का आलम क्या होगा। जिसकी नूरानियत मेरे कपड़ों को चीर कर बाहर निकलती है, जब वो दुनिया में आएगा तो आलम क्या होगा। लेकिन जब कहा या रसूल अल्लाह तशरीफ लाए, आखिर माँ की दुआ कबूल हो ही गई। दुआ तो सबकी कबूल हुई, लेकिन उनकी दुआओं पर तस्दीक माँ की दुआ ने की। कहते हैं माँ की दुआ कभी रद्द नहीं होती। आमिना कहती थी आका तशरीफ लाए, या रसूल अल्लाह तशरीफ लाए। तो मिलाद तो मुझे सुबह सादिक को बयान करना है, लेकिन इतना जरूर कहूंगा। फिर वो आने वाला आ ही गया, लेकिन जब वो आया सारा जमाना पुकार रहा था या रसूल अल्लाह देर न करें तशरीफ लाए। पहाड़ कहते थे या रसूल अल्लाह देर न करें तशरीफ लाए। समंदर कहते थे या रसूल अल्लाह देर न करें तशरीफ लाए। हवाएं कहती थी या रसूल अल्लाह देर न करें तशरीफ लाए। लेकिन खुदा ने भेजा भी तो अपने गैरत के 70,000 पर्दे डालकर भेजा। वो आने वाला आया, काबा तो पहचान करके झूम रहा था, वो सजदा कना था, वो रक्स कना था, सफा मरवा झूम रहे थे, हवाएं झूम रही थी, बुत औंधे पड़े हुए थे, तख्त ताज गिरे हुए थे, किंगरे टूट गए थे, आसमान के सितारे झिलमिला रहे थे, दुरूद और सलाम की सौगात पेश कर रहे थे। अर्शे बरी पर रहने वाले उस दिन फर्श की सैर के लिए आए थे। उस दिन हव्वा ने अपनी कब्र को छोड़कर हुजरे आमिना का रुख किया था। उस दिन आसिया ने अपनी कब्र छोड़कर हुजरे आमिना का रुख किया था। उस दिन जनाबे अल्लाह अकबर मरियम ने अपनी कब्र छोड़कर हुजरे आमिना का रुख किया था। मरियम की कब्र मामूली नहीं, जन्नत के बागों में से बाग है। हव्वा की कब्र मामूली नहीं, जन्नत के बागों में से बाग है। क्या ये न कह दूं अहले जन्नत जन्नत छोड़कर हुजरे आमिना की तरफ आए हैं, हुराने जन्नत जन्नत छोड़कर हुजरे आमिना की तरफ आई है। देखो कौन आए हैं, आमिना के आंगन में रहमतों के साए हैं। आमिना के आंगन में पांव पांव चलते हैं, मुस्तफा फरिश्तों ने अपने पर बिछाए हैं। आमिना के आंगन में एक अच्छे की खातिर, सबसे अच्छे की खातिर अच्छे अच्छे आए हैं। आमिना के आंगन में हम अपने आका से अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, लेकिन जब आप आए तो लोगों ने आपकी कदर न की। आज भी लोग कदर नहीं कर रहे हैं या रसूल अल्लाह। अब मैं आपसे अर्ज करता हूँ तसव्वुर में मेरे आका, मैं आपसे दूर, आप मुझसे दूर नहीं। आप मेरी जान से ज्यादा करीब है मेरी जान। आप मेरी जान ही नहीं, मेरे जान की जान है, मेरे ईमान की जान है, मेरे ईमान का ईमान है। ए सुनहरी जालियों के मकीन, ए गुंबदे खजरा के साये में आराम करने वाले, ए जहरा के बाबा, मैं तुमसे पूछता हूँ, आपको लोग बुला तो रहे थे या रसूल अल्लाह देर न करे तशरीफ लाए, लेकिन जब आप आए तो आकर लोगों ने आपको पहचाना भी नहीं। आपका चचा आपको गालियां देता है। हुजूर आपकी उम्र का पहला ही साल है, अभी बल्कि शिकमे मादर में है आका। तो आपने ये गम देखा बज़ाहिर कि आपके वालिद का साया सर से उठ गया आका। उसके बाद हाल ये हुआ कि सारी दाइयां आती है, मालदारों के बच्चों को ले जाती है। हुजूर वो दाइयां आपकी तरफ नहीं आती, आपको यतीम समझ कर छोड़ देती है। हुजूर यही तो थे जिनकी रूहें कहती थी हुजूर देर न करें तशरीफ लाए। आप आए, लोगों ने आपको पहचाना नहीं या रसूल अल्लाह, लेकिन आपको लोगों ने पहचाना क्यों नहीं आका? इसलिए ना कि अल्लाह ने अपनी गैरत के पर्दे आप पे डाल दिए थे, और अल्लाह का करम शामिल हाल ना हो तो इंसान आपको पहचान भी नहीं सकता है। हुजूर आपको पहचाना नहीं, मालदारों के बच्चे लेकर के चलती चली गई सब, लेकिन हलीमा भी आई। हलीमा को किसी ने कहा अब्दुल मुत्तलिब के पोते को ले जाएगी। हलीमा ने कहा ना ना नहीं ले जाएंगी, इसलिए कि यहाँ आने का मकसद इतनी दूर तो इसलिए है कि मालदारों के बच्चे मिलेंगे तो बाप जितना मालदार होगा बेटे की उजरत उतनी ज्यादा देगा। इसका तो बाप भी नहीं है, मैं नहीं ले जाती। लेकिन अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह, हलीमा ने ले जाने से इनकार कर दिया आपको। मेरे आका आपको दुनिया ने पहचाना नहीं आका। फिर ये भी हुआ ना कि अब्दुल मुत्तलिब का चेहरा देखकर उसकी बातें करके जो है वो हलीमा ने पहले तो ना कहा, लेकिन जब कोई बच्चा न मिला आका तो फिर यही हलीमा लौट करके आई ना, और अब्दुल मुत्तलिब से कहती ले जाऊंगी। शौहर से मशवरा कर चुकी थी कि न ले जाने से अच्छा है कि गरीब ही को लेकर चले जाए, मुफलिस ही को लेकर के चले जाए, मालदार के बच्चे न सही यतीम ही को लेकर के चले जाए। इसलिए कि अगर खाली जाएंगे लोग मजाक उड़ाएंगे कि हलीमा को कुछ मिला नहीं, एक को तो लेकर के जाएं। लेकिन अभी तक हलीमा ने देखा नहीं था। तवज्जो चाहता हूं, मिलाद के मुनकिरों से भी देखना नहीं था तो इनकार करते हैं, लेकिन देख लिया तो जान से वारी वारी जाते हैं, लेकिन फिर भी पहचान नहीं पाते। हलीमा ने कहा चले जरा चलकर बच्चा बताए तो सही, बच्चा देखूं तो सही। हलीमा आई अपने बेटे को गोद में लेकर। उसके बाद जब आई तो क्या देखा, आमिना अपने बेटे को लोरियां देकर सुला चुकी थी। वो कौनैन का इमाम, कौनैन का ताजदार, सैयदे अरब अजम, सैयदे अरब
سیدُ العرب والعجم جو ہے وہ اپنے بستر پر استراحت فرما رہا ہے، سفید کپڑے میں لپٹا ہوا وہ چاند سا چہرہ ہے. خدا کی قسم مجھے اچھا نہیں لگتا میرے مصطفیٰ کے چہرے کو چاند سا کہہ دوں، اس لیے کہ چاند انسا بننے کی کوشش کرتا ہے، بلکہ انسا بننے کی کوشش کیا کرے، ان کے تلووں کا دھون نکلتا ہے تو چاند کو چمکنے کی خیرات ملتی ہے، ان کی گرد سواری سے چاند کو چمکنے کی بھیک ملتی ہے. جب حلیمہ پہنچی ہے وہ سعدیہ وہ خاتون جو ہے اور دیکھتی ہے تو پہچان نہیں پاتی کپڑا کہاں اور چہرہ کہاں ہے، اس لیے کہ نرم نرم دیبا کے کپڑے میں میرے مصطفیٰ کو لپٹا گیا تھا. چہرہ کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کپڑا کہاں ختم ہوتا ہے اس کا پتہ حلیمہ کو نہ چلا. حلیمہ کی آنکھیں پھٹی کے پھٹی رہ گئی، یوں لگا جیسے کہ آسمان کا چاند زمین پہ اتر آیا. حلیمہ نے بچے کو دیکھا اور سینے پہ ہاتھ رکھا. جب بھی ننھے بچے سو کے اٹھتے ہیں تو روتے ہوئے اٹھتے ہیں، 1 مہینے سے نہیں 1 دن سے لے کر 6 مہینے تک کم و بیش یہی حال ہے، ہر بچہ روتا اٹھتا ہے. حلیمہ نے بہت سے بچوں کو پالا تھا، مکے کے ان بچوں کو پالا تھا جو آج بڑھ کر کے جوان ہو چکے تھے. حلیمہ نے اس ننھی سی جان پر جیسے ہی ہاتھ رکھا اس مصطفیٰ نے آنکھیں کھولی. وہ آنکھیں کیا تھی جسے قرآن ما زاغل بصر کہتا ہے. اللہ اکبر، آنکھیں کھلی، حلیمہ کے چہرے پہ پڑی اور مسکرایا. مسکرا کر حلیمہ اسے لینے آئی تھی لیکن اس نے حلیمہ کا دل چھین لیا. اب حلیمہ کا دل اپنے پاس نہ تھا، حلیمہ نے اٹھایا اور سینے سے لگایا. حلیمہ کہتی ہے اب تک میرا سینہ خشک تھا، میرا بچہ رات رات پر روتا تھا، اس کا پیٹ نہیں بھرتا تھا. اللہ اکبر، میں نے سینے سے کیا لگایا؟ میرے سینے سے مصطفیٰ کا وہ سینہ لگا جسے قرآن علم نشرح لکا صدرک کہتا ہے. تو میرے سینے میں دودھ کی نہر جاری ہو گئی تو میں نے اسے دائیں طرف سے دودھ پلایا اور جب وہ پی چکا بائیں طرف کا پیش کیا، اس لیے کہ میں احسان تلے دب چکی تھی، احسان تلے جھک چکی تھی، کیونکہ جس کے قدموں سے میرے سینے میں دودھ کی نہر آئی سوچا کہ پلا کر کے ممتا کا حق ادا کر دوں. لیکن میں نے کیا دیکھا، وہ چند دنوں کا بچہ ہے، بچہ نہیں ہے بلکہ لوگوں کو فطرت کے تقاضے عطا کرنے والا وہ اللہ کا حبیب ہے. میں نے دائیں طرف دیا تو پی لیا، بائیں طرف دیا تو نہ پیا، صرف پیا ہی پینے سے انکار ہی نہیں کیا. منہ ہٹایا اور شہادت کی انگلی اٹھائی. میرا شوہر حارث، اس کی گود میں میرا بچہ تھا، انگلی کا اشارہ کر کے مسکراتا ہے. میں سمجھ گئی خدا کی قسم یہ کیسا حکمت اور عقل والا ہے. بچوں کو عقل نہیں ہوتی، لوگ یہی تو کہتے ہیں بچہ عقل نہیں ہے، اور جس کو عقل نہ ہو 55 میں بھی ہو جائے تو کہتے ہیں بچوں جیسی حرکت کرتا ہے. خدا کی قسم یہ میرے مصطفیٰ کا بچپنا ہے، یہ میرے حبیب کا بچپنا ہے. زمانہ کہتا تھا نا یا رسول اللہ دیر نہ کرے تشریف لائے، آج وہی آیا ہے. ماں نے رضائی، ماں نے بایا سینہ پیش کیا، انگلی اٹھا کے بھائی کی طرف بتایا، گویا کہ کہہ رہے ہو ماں میں تو پی چکا ہوں، اب ذرا میرے اس بھائی کو بھی پلا دے. اور پھر دیکھے سائنس کہتی ہے، میرے نبی نے سائنس کو کلمہ پڑھایا ہے. سائنس کہتی ہے ماں کے دائیں پستان میں